7 मार्च 1971 को ढाका का रेस कोर्स ग्राउंड लोगों से खचाखच भरा हुआ था। तकरीबन 10 लाख अफराद अपने हाथों में बांस की लाठियां लिए हुए यहाँ मौजूद थे। लाठियां लेने का मकसद किसी मुमकिन हमले से बचाव की तैयारी नहीं था, बल्कि ये मज़ाहमत का इस्ताहारा था। मजमे की तरफ से आज़ादी के हक़ में नारे थमने का नाम नहीं ले रहे थे, जबकि इस दौरान एक फ़ौजी हेलीकॉप्टर जायज़ा लेने के लिए ऊपर फ़ज़ा में महवे परवाज़ था। वफाक की जानिब से जारी करदा एक हुक्म की खिलाफ वर्जी करते हुए रेडियो पाकिस्तान का ढाका स्टेशन मशरक़ी पाकिस्तान में शेख मुजीब की तकरीर को बराह रास्त नशर करने की हतमा तैयारी कर रहा था। शेख मुजीब ने मजमे से ख़िताब करना शुरू किया। दरहकीकत ये महज एक सियासी तकरीर नहीं थी, बल्कि पाकिस्तान में फ़ौजी हुक्मरानी के ख़िलाफ़ एक खुला चैलेंज था। बाद अज़ां इस तकरीर को बरसगीर में सियासी रहनुमाओं की जानिब से की जाने वाली तकरीरों में बड़ा मकाम हासिल हुआ। इस तकरीर के चंद रोज़ बाद पाकिस्तान के सदर यह्या खान इस मसले का सियासी हल तलाश करने ढाका पहुँच गए। फौरी तौर पर ऐसे इशारे मिल रहे थे कि यह्या खान मशरक़ी पाकिस्तान मौजूदा बांग्लादेश के अवाम के इक़्तिदार के हवाले करने के मुतालबे को मुस्तरद करने जा रहे हैं। 23 मार्च को जब शेख मुजीब सदर यह्या से बात करने सदर की रिहाइशगाह गए तो उनकी गाड़ी पर बांग्लादेशी झंडा था। वो ये जाहिर करना चाह रहे थे कि वो एक आज़ाद बंगाली रियासत के रहनुमा बन गए हैं। 25 मार्च की शाम तक ये खबरें फैलना शुरू हो गईं कि सदर यह्या खान अपने वफ़द के हमरा ढाका से पाकिस्तान आ गए हैं, जिसके बाद रात के 11:30 बजे ऑपरेशन सर्च लाइट शुरू हो चुका था। शेख मुजीब की बड़ी बेटी हसीना वाजिद बताती हैं कि फ़ौज की जानिब से गोली चलने की आवाज़ सुनते ही शेख मुजीब ने एक वायरलेस पैगाम भेजकर बांग्लादेश की आज़ादी का ऐलान किया। शेख मुजीब ने कहा कि मैं बांग्लादेश के लोगों से मुतालबा करता हूँ कि वो जहाँ कहीं भी हों और जो कुछ भी उनके हाथ में है उसके साथ फ़ौज के ख़िलाफ़ मज़ाहमत करें। आपकी लड़ाई उस वक्त तक जारी रहनी चाहिए जब तक पाकिस्तानी फ़ौज के हर सिपाही को बांग्लादेश की सरजमीन से बेदखल नहीं कर दिया जाता। उसी रात 1 बजे के करीब पाकिस्तानी फ़ौज के चंद एहलकार शेख मुजीब के घर 32 दहान मंडी पहुंचे, जहां शेख मुजीब उनका पहले से इंतज़ार कर रहे थे। शेख मुजीब के घर के गेट पर पहुंचते ही फ़ौजियों ने गोलियां बरसाना शुरू कर दी। एक मकामी सिक्योरिटी गार्ड जो दरवाजे पर सिक्योरिटी की देखभाल कर रहा था को भी गोली लगी और वो मौका पर ही दम तोड़ गया। एक फ़ौजी अफसर ने लाउड स्पीकर पर ऐलान किया कि शेख मुजीब हथियार डाल दें। थोड़ी देर बाद शेख मुजीब नीचे आ गए, जहां सिपाहियों ने उन्हें जीप में बिठाया और चले गए। शेख मुजीब को गिरफ्तार करने वाली टीम के इंचार्ज वायरलेस पर पैगाम भेजा कि पिंजरे में बड़ा परिंदा छोटा परिंदा उड़ गया। शेख मुजीब को 3 दिन तक छावनी के आदमजी कॉलेज में रखा गया और फिर सख्त सिक्योरिटी में मगरबी पाकिस्तान ले जाया गया। पाकिस्तान में उन्हें मियाँ वाली जेल में कैद रखा गया। शेख मुजीब तकरीबन 9 माह तक उसी जेल में रहे। दिसंबर 1971 में एक फ़ौजी ट्रिब्यूनल ने उन्हें मौत की सज़ा सुनाई। उसी दौरान पाकिस्तान का इक़्तिदार जुल्फ़िकार अली भुट्टो के हाथ में आ गया, जिनके अहकामात पर मुजीब को मियाँ वाली जेल से निकाल कर रावलपिंडी के करीब एक गेस्ट हाउस में ले जाया गया। एक दिन अचानक भुट्टो उनसे गेस्ट हाउस में मिलने आए। मुजीब ने उनसे पूछा, आप यहाँ कैसे आए? भुट्टो ने जवाब दिया, मैं पाकिस्तान का सदर हूँ। लेकिन मुजीब ने उस पर कहा कि इस ओहदे पर मेरा हक है। इस पर भुट्टो सीधे अपने पॉइंट पर आ गए और पेशकश की कि अगर शेख मुजीब राज़ी हो जाए तो खारजा अमूर, दिफा और मवासलात के महकमे मिलकर चलाए जा सकते हैं। शेख मुजीब ने कहा कि इस वक्त मैं आपकी तहवील में हूँ, मेरे लिए अपने लोगों से मशवरा किए बगैर कोई वादा करना मुमकिन नहीं होगा। बांग्लादेश के साबिक़ वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर कमाल हुसैन, जो उस वक्त शेख मुजीब के साथ पाकिस्तानी जेल में थे, भी इसकी तस्दीक करते हैं। उन्होंने बताया कि भुट्टो आखिरी दम तक शेख मुजीब पर पाकिस्तान के साथ किसी न किसी तरह के ताल्लुकात कायम करने के लिए दबाव डालते रहे। जिस दिन शेख को रहा किया जाना था और वह लंदन जाने वाले थे, भुट्टो ने कहा कि वो एक दिन मज़ीद क़याम करें, क्योंकि अगले दिन शाह ईरान आ रहे थे और वो उनसे मिलना चाहते थे। शेख समझ गए कि वो शाह ईरान से उन पर दबाव डलवाना चाहते हैं। उस पर शेख मुजीब ने कहा कि उन्हें भुट्टो की तजवीज़ कबूल नहीं और यह कि उन्हें गेस्ट हाउस से दोबारा जेल भेजा जा सकता है। 7 जनवरी 1972 की रात भुट्टो खुद मुजीब और कमाल हुसैन को छोड़ने रावलपिंडी के चकलाला एयरपोर्ट गए। उन्होंने एक लफ्ज़ कहे बगैर मुजीब को अलविदा किया
اور مجیب بھی پیچھے مڑ کر دیکھے بغیر تیزی سے جہاز کی سیڑھیاں چڑھ گیا۔ 2 دن لندن میں رہنے کے بعد مجیب 9 جنوری کی شام ڈھاکہ روانہ ہو گئے۔ راستے میں وہ چند گھنٹوں کے لیے نئی دہلی میں رکے۔ اس وقت کے انڈین صدر وزیر اعظم اندرا گاندھی، ان کی پوری کابینہ، تینوں افواج کے سربراہان اور مغربی بنگال کے وزیر اعلیٰ صدارت شنکر رائے شیخ مجیب کی استقبال کے لیے دہلی کی ہوائی اڈے پر موجود تھے۔ فوجی چھاؤنی کے میدان میں ایک جلسہ عام میں مجیب نے بنگلہ دیش کی آزادی کی جدوجہد میں مدد کرنے پر ہندوستانی عوام کا شکریہ ادا کیا۔ شیخ مجیب نے انگریزی میں تقریر شروع کی، لیکن اس وقت سٹیج پر موجود اندرا گاندھی نے ان سے بنگالی زبان میں تقریر کرنے کی درخواست کی۔ دہلی میں 2 گھنٹے قیام کے بعد مجیب جب ڈھاکہ پہنچے تو ڈھاکہ کے ہوائی اڈے تقریباً 10 لاکھ لوگ ان کے استقبال کے لیے موجود تھے۔ شیخ مجیب، جن کا پاکستانی جیل میں 9 ماہ گزارنے کی وجہ سے وزن کافی کم ہو چکا تھا، اپنے دائیں ہاتھ سے اپنے لمبے بالوں کو پیچھے کرتے ہوئے آگے بڑھے، اور جہاں تاج الدین احمد نے اپنے قائد کو اپنی بہوں میں لپیٹ لیا اور دونوں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، انہوں نے ریس کورس گراؤنڈ میں لاکھوں کے ہجوم کے سامنے رابندر ناتھ ٹیگور کو یاد کیا۔ شیخ مجیب نے ٹیگور کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ آپ نے ایک بار یہ شکایت کی تھی کہ بنگال کے لوگ صرف بنگالی ہی رہے، سچے انسان نہیں بنے۔ ڈرامائی انداز میں مجیب نے کہا، اے عظیم شاعر، واپس آؤ اور دیکھو کہ تمہارے بنگالی لوگ کیسے ان شاندار انسانوں میں بدل گئے ہیں جن کا تم نے کبھی تصور کیا تھا۔ شیخ مجیب نے اقتدار سنبھالا اور جنگ سے تباہ شدہ بنگلہ دیش کی تعمیر نو شروع کی، لیکن ان کی کہانی کا ایک افسوسناک انجام ہوا۔ 1975 تک معاملات ان کے ہاتھ سے نکلنے لگے، کرپشن بڑھنے لگی اور اقربا پروری کو ہوا ملنے لگی۔ عوام میں بے اطمینانی کے ساتھ ساتھ بنگلہ فوج میں بھی بے اطمینانی بڑھنے لگی۔ 15 اگست 1975 کی صبح بنگلہ دیشی فوج کے کچھ جونیئر افسروں نے شیخ مجیب کی رہائش گاہ پر حملہ کر دیا۔ اپنے گھر کے باہر گولی چلنے کی آواز سنتے ہی شیخ مجیب نے بنگلہ دیش کے آرمی چیف جنرل شفیع اللہ کو فون کیا۔ جنرل شفیع اللہ نے بتایا تھا کہ مجیب بہت غصے میں تھے۔ مجیب نے جنرل شفیع سے کہا کہ تمہارے سپاہیوں نے میرے گھر پر حملہ کیا ہے، ان کو واپس آنے کا حکم دیں۔ میں نے مجیب سے پوچھا، کہا آپ اپنے گھر سے باہر آ سکتے ہیں؟ یہاں سید بدر الحسن آرمی چیف کے رویے پر سوال اٹھاتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ آپ اپنے ملک کے صدر سے ایسی بات کیسے کہہ سکتے ہیں؟ کیا آپ سوچ رہے تھے کہ وہ ایسی صورتحال میں گھر سے باہر آ جائیں جب چاروں طرف گولیاں چل رہی ہوں؟ گھر پر حملے کے بعد شیخ مجیب بالائی منزل سے نیچے آنے کے لیے سیڑھیاں اتر رہے تھے جب فوجی اہلکاروں نے ان پر فائرنگ کی۔ مجیب منہ کے بل گرے، ان کا پسندیدہ پائپ ابھی تک ان کے ہاتھ میں تھا، اور اس کے بعد اس گھر میں موت کا رقص شروع ہوا۔ سب سے پہلے بیگم مجیب کو گولی ماری گئی، پھر ان کے بیٹے شیخ جمال کی باری آئی۔ گھر میں موجود ان کی دونوں بہوؤں کو بھی نہیں بخشا گیا، اور یہاں تک کہ ان کے سب سے چھوٹے بیٹے 10 سالہ رسل مجیب کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ اس پورے گھرانے کی صرف 2 بیٹیاں ہی زندہ رہیں، کیونکہ اس وقت وہ گھر میں نہیں تھیں بلکہ جرمنی میں تھیں۔ آنسو بہانے والا کوئی نہیں تھا۔ جبکہ یہ لوگ بنگلہ دیشی فوج کے اہلکار مجیب کے گھر میں داخل ہوئے تو وہ کمرے سے باہر نکل آئے۔ انہیں لگا کہ وہ غلطی سے ان کے گھر میں داخل ہو گئے ہیں، انہیں اندازہ نہیں تھا کہ وہ انہیں مارنے آئے ہیں۔ انہیں اور ان کے اہل خانہ کو بے رحمی سے مارا گیا اور بعد ازاں ان کی لاشیں ایک فوجی ٹرک میں ڈال دی گئیں۔ 16 اگست کی صبح فوجیوں نے تمام لاشیں اکٹھی کیں اور شیخ مجیب کے علاوہ باقی سب مقتول اہل خانہ کو بنائی قبرستان میں ایک بڑے گڑھے میں دفن کر دیا گیا۔ مجیب کی میت کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے ان کے آبائی گاؤں تنگی پارہ پہنچایا گیا۔ فوجیوں نے اس موقع پر ان کے گاؤں کو گھیرے میں لے لیا تاکہ لوگ ان کی نماز جنازہ میں شرکت نہ کر سکیں۔ فوجیوں کا اصرار تھا کہ مجیب کی میت کو جلد از جلد دفن کیا جائے، لیکن
گاؤں کے ایک مولانا اس بات پر بضد تھے کہ میت کو غسل دیے بغیر دفن نہیں کیا جا سکتا۔ بدرالحسن لکھتے ہیں کہ نہلانے کے لیے صابن دستیاب نہیں تھا اور آخر میں ان کی میت کو کپڑے دھونے والے صابن سے نہلایا گیا اور انہیں مقامی قبرستان میں اپنے والد کے پہلو میں دفنا دیا گیا۔ اس شام جب بارش شروع ہوئی تو تھمنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ گاؤں کے بزرگوں کو یہ کہتے سنا گیا کہ شاید قدرت بھی اس بے دردی کو برداشت نہیں کر سکی جس سے مجیب کو مارا گیا۔ لیکن اسے ستم ظریفی کہا جائے یا کچھ اور، کیونکہ اس شام بنگلہ دیش کے بابائے قوم کے لیے آنسو بہانے والے بہت کم تھے۔